में आ रहा है, जो पहला फेज है वो पहुंच चुका है और जो सबसे बड़ा वफ्द है एससीओ में वो है भी रशियन वफ्द, जिनके साथ सहाफियों की एक बड़ी तादाद मौजूद है, तो वो भी आ रहे हैं और बाकायदा तौर पर जो है इस इशाइये का जो है एहतमाम किया गया है। इसके साथ साथ जो गैर मुल्की सहाफी आए हैं पाकिस्तान में एससीओ को कवर करने के लिए, उनके लिए भी जो हुकूमत पाकिस्तान है और जो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री है उनकी जानिब से उनके लिए भी डिनर का एहतमाम किया गया है। जो पाक चाइना फ्रेंडशिप सेंटर में उनको डिनर दिया जाएगा अब से कुछ देर बाद, और उनके लिए यहाँ पर उनके एंटरटेनमेंट के इंतजाम भी किए गए हैं। एक इंफॉर्मेशन डेस्क भी कायम किया गया है, तो जहां पर एससीओ के सरबराहान और लीडरान को हुकूमत पाकिस्तान उनकी मेजबानी कर रही है, उनको एंटरटेन कर रही है और उनको खुशामदीद कह रही है। इसी तरह जो गैर मुल्की मेहमान आए हैं, जो सहाफी है, उनको भी उसी लेवल का ही जो है यहाँ पर प्रोटोकॉल दिया जा रहा है और उनको उनकी मेजबानी की जा रही है और उनको खुशामदीद जो है कहा जा रहा है। ताम ये जो इशाइया है ये पहला स्टेप है और अभी वजीर आजम हाउस में ये जारी है। वजीर आजम शहबाज शरीफ इसमें मौजूद है, दीगर आला जो हुकूमती ओहदेदारान है वो मौजूद है और थ्रू आउट द वर्ल्ड जो इस समिट के लोग हैं, जो लीडरान है एससीओ इजलास के, वो सारे इसमें मौजूद है। अगर इसके एजेंडे की मैं आपको बात बताऊं तो ये इसका एजेंडा इस लिहाज से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये मईशत से जितनी जुड़ी चीजें हैं वो इसमें डिस्कस होंगे। इसमें इकॉनमी पर बातचीत होगी, इसमें ट्रेड पर बातचीत होगी, इसमें रीजनल कनेक्टिविटी पर बातचीत होगी, इसके साथ साथ पॉवर्टी एलिवेशन पर बातचीत होगी, क्लाइमेट पर बातचीत होगी, ह्यूमैनिटेरियन से जो रिलेटेड इश्यूज है उसको ज़ेर बहस लाया जाएगा। इसके साथ साथ जो एससीओ है तो उसकी जो तमाम तर पूरे साल के मामलात है वो तय किए जाएंगे। साथ जो प्रपोजल्स दिए गए हैं उनको भी ज़ेर बहस लाया जाएगा। पाकिस्तान की जानिब से बड़े अच्छे प्रपोजल्स दिए गए हैं। एक जो सितंबर में जो कांग्रेस के मिनिस्टर्स का एक इजलास हुआ था, उनके सिफारिशात पर जो है उनको रखा जाएगा। इसके साथ साथ पाकिस्तान की जानिब से जो ट्रेड बॉडीज की कोऑपरेशन है उसका एक प्रपोजल दिया गया। तो इन तमाम तर सूरत हाल पर जो है वो बातचीत की जाएगी और ये इशाइया जो है अब होस्ट किया जा रहा है और इशाइये के पैरेलल जो दीगर गैर मुल्की मेहमान है, जो सहाफी है, उनको भी उस तरह का ही प्रोटोकॉल दिया जा रहा है पाक चाइना जो फ्रेंडशिप सेंटर है उसमें, और उनको भी होस्ट किया जा रहा है। जी ठीक है, ज़ीशान ये भी बताएगा में आ रहा है, जो पहला फेज है वो पहुंच चुका है और जो सबसे बड़ा वफ्द है एससीओ में वो है भी रशियन वफ्द, जिनके साथ सहाफियों की एक बड़ी तादाद मौजूद है, तो वो भी आ रहे हैं और बाकायदा तौर पर जो है इस इशाइये का जो है एहतमाम किया गया है। इसके साथ साथ जो गैर मुल्की सहाफी आए हैं पाकिस्तान में एससीओ को कवर करने के लिए, उनके लिए भी जो हुकूमत पाकिस्तान है और जो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री है उनकी जानिब से उनके लिए भी डिनर का एहतमाम किया गया है। जो पाक चाइना फ्रेंडशिप सेंटर में उनको डिनर दिया जाएगा अब से कुछ देर बाद, और उनके लिए यहाँ पर उनके एंटरटेनमेंट के इंतजाम भी किए गए हैं। एक इंफॉर्मेशन डेस्क भी कायम किया गया है, तो जहां पर एससीओ के सरबराहान और लीडरान को हुकूमत पाकिस्तान उनकी मेजबानी कर रही है, उनको एंटरटेन कर रही है और उनको खुशामदीद कह रही है। इसी तरह जो गैर मुल्की मेहमान आए हैं, जो सहाफी है, उनको भी उसी लेवल का ही जो है यहाँ पर प्रोटोकॉल दिया जा रहा है और उनको उनकी मेजबानी की जा रही है और उनको खुशामदीद जो है कहा जा रहा है। ताम ये जो इशाइया है ये पहला स्टेप है और अभी वजीर आजम हाउस में ये जारी है। वजीर आजम शहबाज शरीफ इसमें मौजूद है, दीगर आला जो हुकूमती ओहदेदारान है वो मौजूद है और थ्रू आउट द वर्ल्ड जो इस समिट के लोग हैं, जो लीडरान है एससीओ इजलास के, वो सारे इसमें मौजूद है। अगर इसके एजेंडे की मैं आपको बात बताऊं तो ये इसका एजेंडा इस लिहाज से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये मईशत से जितनी जुड़ी चीजें हैं वो इसमें डिस्कस होंगे। इसमें इकॉनमी पर बातचीत होगी, इसमें ट्रेड पर बातचीत होगी, इसमें रीजनल कनेक्टिविटी पर बातचीत होगी, इसके साथ साथ पॉवर्टी एलिवेशन पर बातचीत होगी, क्लाइमेट पर बातचीत होगी, ह्यूमैनिटेरियन से जो रिलेटेड इश्यूज है उसको ज़ेर बहस लाया जाएगा। इसके साथ साथ जो एससीओ है तो उसकी जो तमाम तर पूरे साल के मामलात है वो तय किए जाएंगे। साथ जो प्रपोजल्स दिए गए हैं उनको भी ज़ेर बहस लाया जाएगा। पाकिस्तान की जानिब से बड़े अच्छे प्रपोजल्स दिए गए हैं। एक जो सितंबर में जो कांग्रेस के मिनिस्टर्स का एक इजलास हुआ था, उनके सिफारिशात पर जो है उनको रखा जाएगा। इसके साथ साथ पाकिस्तान की जानिब से जो ट्रेड बॉडीज की कोऑपरेशन है उसका एक प्रपोजल दिया गया। तो इन तमाम तर सूरत हाल पर जो है वो बातचीत की जाएगी और ये इशाइया जो है अब होस्ट किया जा रहा है और इशाइये के पैरेलल जो दीगर गैर मुल्की मेहमान है, जो सहाफी है, उनको भी उस तरह का ही प्रोटोकॉल दिया जा रहा है पाक चाइना जो फ्रेंडशिप सेंटर है उसमें, और उनको भी होस्ट किया जा रहा है। जी ठीक है, ज़ीशान ये भी बताएगा कि वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान हुकूमत के एजाज़ में इशाइया किर्गिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म भी पहुँच चुके हैं। तो आपको बताएं कि इस वक्त शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान हुकूमत के एजाज़ में इशाइया दिया जा रहा है। तो
شنگھائی تعاون تنظیم کا 23واں سربراہی اجلاس آج سے اسلام آباد میں شروع ہوگا، جس میں شرکت کے لیے غیر ملکی مہمانوں کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور ایسے میں بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر بھی اجلاس میں شرکت کے لیے پاکستان میں پہنچ چکے ہیں، جن کا نور خان ایئر بیس پر پرتپاک استقبال بھی کیا گیا، اور ترکمانستان کے ڈپٹی چیئرمین کابینہ بھی پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ وزیر اعظم کی جانب سے شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہان حکومت کے اعزاز میں عشائیہ دیا جا رہا ہے، اور وزیر اعظم شہباز شریف وفود کے سربراہان کا استقبال کر رہے ہیں۔ مناظر آپ ٹیلی ویژن سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں۔ ترکمانستان کے ڈپٹی چیئرمین کابینہ راشد اسلام آباد بھی پہنچے، اور جن کا استقبال خالد مقبول صدیقی نے کیا، اور اس سے قبل اجلاس میں شرکت کے لیے کرغزستان کے وزیر اعظم بھی منگل کی دوپہر پاکستان پہنچ گئے، اور اجلاس شروع ہو چکا ہے۔ شنگھائی تعاون تنظیم SCO کا 23واں سربراہی اجلاس آج سے اسلام آباد میں شروع ہوگا، جس میں شرکت کے لیے غیر ملکی مہمانوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر دہلی سے خصوصی طیارے میں پاکستان کے لیے روانہ ہوئے تھے، اور بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر بھی اجلاس میں شرکت کے لیے پاکستان پہنچ گئے ہیں، اور اس وقت آپ کو براہ راست آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وزیر اعظم کی جانب سے شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہان حکومت کے اعزاز میں عشائیہ اور وزیر اعظم شہباز شریف وفود کے سربراہان کا اس وقت استقبال کر رہے ہیں۔ تو غیر ملکی مہمانوں کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ شنگھائی تعاون تنظیم SCO کا 23واں سربراہی اجلاس پاکستان ہوسٹ کر رہا ہے، اور ترکمانستان کے بھی وزیر اعظم پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر دہلی سے خصوصی طیارے پر پاکستان پہنچے، اور اجلاس میں شرکت کے لیے وزیر اعظم قازقستان کی بھی اسلام آباد میں آمد ہوئی، اور اس موقع پر کرغزستان کے وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان میں شنگھائی تعاون تنظیم کا انعقاد خوش آئند ہے، خطے پر اس کے مثبت اثرات پیدا ہوں گے، اور وسط ایشیائی ریاستوں سے دو طرفہ تعلقات کی خصوصی اہمیت دیتے ہیں۔ قازقستان اور دیگر ممالک سے تجارتی کاروباری سرگرمیوں کو اس سے خاصا فروغ ملے گا۔ تو وفود کے سربراہان کا استقبال وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ مناظر آپ ٹیلی ویژن سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں کہ وزیر اعظم کی جانب سے شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہان حکومت کے اعزاز میں عشائیہ دیا جا رہا ہے، اور وزیر اعظم شہباز شریف وفود کے سربراہان کا استقبال کر رہے ہیں۔ غیر ملکی مہمانوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ کافی سربراہان پاکستان پہنچ چکے ہیں، اور نور خان ایئر بیس پر بھارتی وزیر خارجہ کا پرتپاک استقبال بھی کیا گیا، اور ترکمانستان کے ڈپٹی چیئرمین کابینہ بھی پاکستان میں پہنچ چکے ہیں۔ تو پاکستان SCO اجلاس کو ہوسٹ کر رہا ہے، اور مہمانوں کے استقبال کے لیے اسلام آباد کو رنگین روشنیوں پھولوں سے سجایا گیا ہے، اور SCO ممالک کے جھنڈے اور بینرز بھی شاہراہوں پر آویزاں کیے گئے ہیں، اور پاکستان کی وزارت خارجہ کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف SCO کے سربراہی اجلاس کے دوران مختلف ممالک کے وفود کے سربراہان سے دو طرفہ ملاقاتیں بھی کریں گے، لیکن اس وقت وزیر اعظم شہباز شریف وفود کے سربراہان کا استقبال کر رہے ہیں۔ ان کے اعزاز میں عشائیہ دیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم کی جانب سے شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہان حکومت کے اعزاز میں عشائیہ دیا جا رہا ہے، اور ایسے میں وفاقی حکومت نے اسلام آباد میں 14 سے 16 اکتوبر تک 3 روزہ تعطیل کا اعلان بھی کر رکھا ہے، اور جبکہ شہر میں مختلف شاہراہیں عام ٹریفک کے لیے بھی بند کر دی گئی ہیں۔ اسلام آباد کے یہ مناظر آپ ٹیلی ویژن سکرینز پر اس وقت دیکھ سکتے ہیں کہ اسلام آباد کو روشنیوں سے سجا دیا گیا ہے، خوبصورت طریقے سے سجاوٹ کی گئی ہے، جھنڈے بھی آویزاں کیے گئے ہیں مختلف ممالک کے، اور وفاقی حکومت نے اسلام آباد میں 14 اور 16 اکتوبر تک 3 روزہ تعطیل کا اعلان بھی کیا، اور SCO کا 2 روزہ سمیت انتہائی سخت سیکیورٹی کے انتظامات بھی کیے گئے ہیں، اور وفاقی دارالحکومت اور راولپنڈی میں پولیس اور فوج بھی تعینات کر دی گئی ہے۔ تو آپ کو بتائیں کہ وفود کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور اس وقت وزیر اعظم کی جانب سے شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہان حکومت کے اعزاز میں عشائیہ دیا جا رہا ہے، اور جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف وفود کے سربراہان کا استقبال بھی کر رہے ہیں۔ معاشی معاملات پر توجہ مرکوز ہے۔ ہم نے دیکھا کہ اس سے پہلے ترجمان دفتر خارجہ کی پاکستان آمد ہوئی، اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا، اور معاشی معاملات پر توجہ بڑھا رہے ہیں۔ دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے ایسا کہا کہ SCO کے سربراہان کے اجلاس میں علاقائی روابط، معاشی معاملات، تجارت اور موسمیاتی تبدیلی جیسے معاملات بھی زیر غور آئیں گے، اور
वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद को रंगनूर से सजा दिया गया है और पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा की जानिब से कहा गया कि वज़ीर-ए-आज़म SCO के सरबराही इजलास के दौरान मुख्तलिफ ममालिक के वफूद से अहम